सना यूसुफ आपने देखा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी, बिल्कुल उनके दरमियान कम्युनिकेशन भी हुआ है। कैपिटल पनिशमेंट सज़ाए मौत होगी इंशाल्लाह, हर सूरत में होगी। यहाँ पे लोग असरअंदाज होते हैं, यहाँ पैसा असरअंदाज होता है, यहाँ पे पावर असरअंदाज होती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साजिद अली और आप देख रहे हैं गिलगित चतराल मीडिया नेटवर्क। इस वक्त हम मौजूद है जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद में। हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट सरदार कदीर साहब, और जो कि सना यूसुफ कत्ल केस का वकील है, वकालत कर रहे हैं उनके जानिब से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। सर, एक बहुत ही हाई प्रोफाइल केस की आप वकालत कर रहे हैं इस वक्त, सना यूसुफ जो कत्ल केस है, उस हवाले से क्या पेशरफ्त है, क्या अपडेट्स है इस वक्त तक? 20 सितंबर को इस केस के अंदर चार्ज फ्रेम हुआ था और 25 को जो पहला विटनेस था, जो पुलिस ऑफिशियल था, उसकी एविडेंस रिकॉर्ड की गई थी। आज उस विटनेस पे क्रॉस एग्जामिनेशन होनी थी, आम वार्ड में, सिंपल वार्ड में जिरा होनी थी, सवालात उस पे होने थे, और इसके अलावा दिगर विटनेसेस को हमने प्रोड्यूस करना था और उनकी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड होनी थी, उनके बयानात रिकॉर्ड होने थे। अनफॉर्चुनेटली जज साहब सुबह, क्योंकि टाइम फिक्स था 10:30 बजे का, लेकिन सुबह मैं कोर्ट के अंदर जैसे 9 बजे आया हूँ तो उन्होंने मुझे बुलाया कि मेरी कोई फैमिली में कोई, मेरे घर में कोई डेथ हो गई है उनकी, तो मुझे लाहौर जाना पड़ेगा अभी अर्जेंसी में। तो इस केस को एडजर्न कर देते हैं नेक्स्ट वीक तक, हफ्ते तक, 4 अक्टूबर तक। तो मैंने कहा ज़ाहिर सी बात है, फिर आप यहाँ पे तो कोई जस्टिफिकेशन नहीं दे सकते, हम उनको ज़बरदस्ती नहीं बैठा सकते क्योंकि जब इस तरह का कोई मैटर हो। तो आज, क्योंकि आज काफ़ी डिटेल हमारी शहादत थी, हमने तलब 6 विटनेसेस को आज हमने तलब किया था, लेकिन आज प्रोसीडिंग इसलिए आगे नहीं चल सकी कि जज साहब की अवेलेबिलिटी नहीं, वो शॉर्ट लीव उन्होंने लाहौर जाना था। कदीर साहब, क्या देख रहे हैं इस केस को, क्योंकि एक हाई प्रोफाइल केस है जो कि इंटरनेशनल मीडिया समेत, नेशनल मीडिया समेत हर एक की नज़र में है, तो अब इसको कैसे फेस कर रहे हैं इस चीज़ को, और बाकी अदालतों की जानिब से, इदारों की जानिब से क्या रिस्पॉन्स है, और इस केस को आप कहाँ तक देख रहे हो, क्या होगा इसमें? देखें, ये केस मेरे ख्याल में इस वक्त दुनिया के अंदर जो टॉप क्रिमिनल ट्रायल्स हैं उसमें शामिल है। चार्ली के का था, लेकिन उन्होंने उसको माफ़ कर दिया उनकी फैमिली ने। लेकिन एक और कोरी मैंने देखा मेरे ख्याल में अफ्रीका के अंदर एक इसी तरह सोशल मीडिया स्टार था, उसका केस, और मेरे ख्याल तीसरे नंबर का ये पाकिस्तान का सना यूसुफ मर्डर ट्रायल है जिसको पूरी दुनिया का मीडिया कवर कर रहा है। जिस तरह आपने परसों की जो प्रोसीडिंग थी उसको देखें, पूरी दुनिया ने इसको कवर किया है। तो ये केस हाईलाइटेड मैटर है। और दूसरी बात है ये है कि इसके अंदर इंसाफ इंशाल्लाह आप सबको नज़र आएगा होता है, और कैपिटल पनिशमेंट सज़ाए मौत होगी इंशाल्लाह, हर सूरत में होगी। उसकी रीज़न ये है कि इसमें हमने कोई किसी पे एलिगेशन नहीं लगाया, इसमें हमने कोई अपने पास से कोई लोगों को नॉमिनेट नहीं किया, इसमें एक सिंगल अक्यूज़ड है और उसकी हर एक चीज़ जो एविडेंस है वो कलेक्ट हो चुकी है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस कमरे के अंदर उसके जो फिंगरप्रिंट्स थे वो भी हमारे पास मौजूद हैं, एविडेंस में पुलिस ने वो भी कलेक्ट कर लिए हैं। सना यूसुफ आपने देखा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी, और उस सना से कोई भी रब्ता कर सकता था। आपने जैसे सना यूसुफ के जो इंस्टा अकाउंट है वहाँ पे लिखा हुआ भी है कि आप पेड प्रमोशन के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह इसने, ये जो मुलज़म है, इसने उसके साथ कांटेक्ट किया, फिर व्हाट्सएप पे भी बात हुई, तो ये कम्युनिकेशन भी इस्टेब्लिश है। मतलब ये नहीं है कि बगैर कोई चलते फिरते किसी ने मार दिया है, बिल्कुल उनके दरमियान कम्युनिकेशन भी हुआ है और वह इस्टेब्लिश कम्युनिकेशन है। और छोटी मोटी कोई नाराज़गी की वजह से उसने एक निहत्ती लड़की की जान ले ली है, और इसका तो दुनिया में कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। जान लेना का तो आप कोई जस्टिफिकेशन नहीं दे सकते। अब इस मुलज़म के पास कोई जस्टिफिकेशन हो ही नहीं सकती, जो मर्ज़ी कहे। तो मैं समझता हूँ कि इसके अंदर सज़ाए मौत से उसे कोई नहीं बचा सकता। कदीर साहब, जो चार्ज फ्रेम हुआ पिछले समात पे, जिसमें हम भी शामिल थे वहाँ पे, तो जज साहब ने जो सवालात पूछे उसने उससे इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने ये कत्ल नहीं किया, इल्ज़ाम मुझ पे है। फिर मोबाइल का सवाल पूछा, उसने कहा कि ये भी मेरे पास नहीं है। तो क्या हो सकता है, क्यों उसने इस तरह कहा? देखिए, इससे पहले ये मुलज़म कन्फेशनल स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड करवा चुका है, वो भी मैजिस्ट्रेट के सामने। और अगर फ़र्द जुर्म जब आयद होता है, जब चार्ज फ्रेम होता है, अगर मुलज़म इनकार ना करता तो फिर ये ट्रायल ही नहीं चलना था। फिर जो हमने ये एविडेंस कलेक्ट की है 3 माह पुलिस ने लगा कर, इतनी ज़्यादा मेहनत कर, तो ये फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं था।
پھر کیونکہ اس کو ڈائریکٹ سزائے موت ہو جانی تھی. اور جب دیکھیں جتنے بھی آج تک آپ نے نہیں کبھی سنا ہوگا کہ فرد جرم عائد کرتے وقت کسی ملزم نے اقرار کر لیا ہو. وجہ کہ اس کو جو بھی کونسل اس کا ہوتا ہے, وکیل ہوتا ہے, تو وہ بتا دیتا ہے کہ اگر آپ اقرار کریں گے, اعتراف کریں گے, اس کو مان لیں گے فرد جرم کو, تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ کا ٹرائل نہیں چلے گا, سیدھا آپ کو کیپٹل پنشمنٹ آپ کو دے دی جائے گی, عدالت کی طرف سے سزا دے دی جائے گی. تو اگر یہاں پہ وہ اس کو مان لیتا, ایکسیپٹ کر لیتا, تو ظاہر سی بات اس سے سزائے موت ہو جانی تھی اور ٹرائل نہ چلتا. تو ظاہر سی بات ہے اس نے اپنے وکیل کی انسٹرکشن کو فالو کیا. عدیل صاحب, یہ جو کیس یہ ثنا یوسف بنام عمر حیات ہے یا اسٹیٹ ورسس عمر حیات ہے؟ دیکھو, جو جرم ہوتا ہے, جو کرمنل کیس ہوتا ہے نا, وہ کسی شخص کے خلاف نہیں ہوتا, وہ ریاست کے خلاف ہوتا ہے. اسی لیے دیکھیں اس کا ٹائٹل کیا ہے, سرکار بنام عمر حیات. اب یہاں پہ ریاست, سرکار جو ہے وہ ایک قسم کے اس کیس کو مدعی ہے. دیکھیں مدعی تو ثنا یوسف کی والدہ ہیں, لیکن اس کیس کی ذمہ داری اس کو کورٹ کے اندر اسٹیبلش کرنا, اس کیس کو اس کی ایویڈنس پروڈیوس کرنا, جو پروسیکیوشن ٹیم ہے یہ سب سرکار کی ٹیم ہے. ہم ان کے ساتھ اسسٹ کر رہے ہیں کیونکہ ایک ثنا یوسف کی فیملی کو ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلی جو ذمہ داری ہوتی ہے کرمنل کیس کے اندر, وہ سرکار کی ہوتی ہے, وہ حکومت کی ہوتی ہے کہ وہ جو کرمنل جو ملزم ہوتا ہے, جس نے جرم کیا ہوتا ہے, اس کو سزا دلوائے, وہ سرکار. اس لیے سرکار بنام عمر حیات ہے. ایز اے لوئر, جو کہ آپ عمران خان کے بہت سارے کیسوں میں آپ پیش ہو گئے, ان کے ساتھ آپ کی اچھی روابط ہے. پاکستان میں جو اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں, آج سے پہلے بھی بہت سارے اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں, اور ریسنٹلی گلگت بلتستان میں بھی ایسا ایک قتل کا ایک رونما ہوا ہے واقعہ. کیوں ویسے ہو جاتے ہیں؟ اس میں کس کی فیلئر ہے؟ آپ جوڈیشری کو قصوروار ٹھہراتے ہیں, یا ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کی غفلت کی وجہ سے یہ واقعات رونما ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جو جوڈیشری کی طرف آ جائے تو کیسز لگ جاتے ہیں, سماعت ہو کے لاسٹ میں بندہ مر جاتا ہے, پھر اس کے فیصلے آ جاتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں آپ کی نظر میں کیا چیز؟ دیکھیں ہمارا جو ہم نے دیکھا ہے, یہ جو ہائی لائٹڈ میٹر ہیں, تو یہ تو ان میں تو ہو جاتا ہے انصاف, لیکن جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ چھوٹ جاتے ہیں, جو پورے آپ دیکھیں جو دور دراز یا کمزور جہاں پہ مدعی ہوتا ہے, وہاں پہ ملزم کو سزا نہیں ہو پاتی. اس کی وجہ ایک تو ہمارا جو انویسٹیگیٹنگ کا سسٹم ہے, جو پولیس کا نظام ہے, جو پولیس سے ڈنڈے اٹھا کے دن کو چوکوں میں جا کے احتجاج کو روک رہی ہوتی ہے, وہی پولیس والے جا کے کرمنل کیس میں وٹنس بھی ہوتے ہیں. یہ اس کو ٹوٹلی میں سمجھتا ہوں کہ جو کرمنل جو کیسز ہیں, اس کے لیے آپ کو الگ سسٹم کو الگ کرنا پڑے گا, نہ کہ وہی پولیس والے جو عام چوک چوراہے پہ کھڑے ہو کے بیچارے ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں, ان کو آپ اس کا بھی حصہ بنائیں. یہاں پہ لوگ اثر انداز ہوتے ہیں, یہاں پیسہ اثر انداز ہوتا ہے, یہاں پہ پاور اثر انداز ہوتی ہے, یہاں پہ بڑے بڑے اگر آپ ملزم کو طاقتور ہے تو چھوٹ جاتا ہے. قدیر صاحب, کسی قسم کا اثر انداز ہونے کا خدشہ کوئی ہے اس طرح کی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اس کیس کو متاثر کر رہا ہے یا کر سکتا ہے؟ دیکھیں ہر کیس کے اندر جو مخالف جن کا ملزم ہوتا ہے, وہ پارٹی کہیں نہ کہیں اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہے, کیونکہ ان کا اگر وہ کیونکہ ہر ایک راستہ اپناتے ہیں, وجہ موت سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے. تو اگر اس میں وہ ہونا بھی چاہیں تو اس کیس کے اندر مشکل ہے, بلکہ ناممکن سا لگتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کیس, اس کی ایک ایک چیز ڈیلی رپورٹ ہوتی ہے. جس طرح آپ رپورٹ کر رہے ہیں, اس سے زیادہ بڑھ کر آپ دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ اتنا آسان نہیں اس طرح کے کیس کی, جو کیسز ہوتے ہیں نا, ہائی لائٹڈ کیسز ہوتے ہیں, جن کے اندر پبلک کی انٹرسٹ ہوتی ہے, جو پبلک جن کو واچ کر رہی ہوتی ہے, اس کے اندر ایک ایک چیز آن ریکارڈ ہوتی ہے. وہاں پہ آپ جسٹیفائی پھر کرنا پڑتا ہے. اگر کوئی کورٹ غلط فیصلہ دیتی ہے تو پھر کورٹ پہ بڑے سوالات آتے ہیں. بہت شکریہ سردار صاحب. تھینک یو سو مچ. سردار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ثنا یوسف قتل کیس کے حوالے سے تفصیلات بتا رہے تھے. تو ناظرین, جو ہی اس کی اپڈیٹس ہوں گے وہ آپ گلگت چترال میڈیا پہ وقتاً فوقتاً آپ کو دیکھنے کو ملے گا. اسی کے ساتھ دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.